बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। जो कोई इस्तग़फ़ार को लाजिम पकड़े, अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी में आसानी, हर गम से दूरी का सामान पैदा फरमाएंगे और उसे ऐसी जगह से रिस्क नसीब फरमाएंगे जहां उसका गुमान भी ना होगा। इस्तग़फ़ार या अस्तग़फिरुल्लाह एक बहुत महबूब कलमा है जो अल्लाह ताला की रहमत को करीब लाता और इंसान के नामा या अमाल को हल्का करने के साथ साथ बेशुमार बरकतों और फजीलतों का बाइस बनता है। इस वीडियो में इस्तग़फ़ार की फजीलत, इसके फवाइद और इसकी वजह से रूनुमा होने वाले मौजज़ात और वाक़यात के बारे में बताएंगे कि किस तरह इस्तग़फ़ार जिंदगियां बदलने का बाइस बनता है। यह ऐसा जिक्र है जिसका विर्द करने के बेशुमार फवाइद हैं। यह अमल ऐसा है जिस पर अल्लाह ताला ने मजीद आपको कुरान और हदीस के हवाले से बताएंगे इस विर्द की किस कदर ताकीद बयान हुई है। ये एक छोटा सा कलमा कितना जादुई असर रखता है, इससे भी आपको आगाह करेंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आप भी अपनी रोजमर्रा जिंदगी में इसको अपनाकर अल्लाह की कुर्बत हासिल कर सकेंगे। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के रोज जो शख्स अपने नामा या अमाल में इस्तग़फ़ार की कसरत पाए, उसके लिए खुशखबरी है। इस्तग़फ़ार का अमल अल्लाह ताला को बेहद महबूब है। एक हदीस में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा अल्लाह ताला से तौबा करता है तो उसकी तौबा से रब्बे करीम उससे ज्यादा राजी और खुश होते हैं जितना तुम में से कोई उस वक्त होता है जब वो अपनी सवारी पर जंगल और बयाबान में जा रहा हो, अचानक वो सवारी उससे गुम हो जाए, उस हाल में कि उस पर उसका खाना पीना भी रखा हो, वो उसकी वापसी से मायूस हो जाए और एक दरख्त के साए में आकर लेट जाए। अभी वो इस हाल में हो कि दफतन देखे कि वो सवारी उसके पास खड़ी है, बस वो उसकी लगाम थाम ले, फिर मुसर्रत और शादमानी के आलम में ये कह बैठे, ए अल्लाह, आप मेरे बंदे और मैं आपका रब, यानी खुशी के बाइस गलत जुमला कह दे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक अमल से भी उम्मत को इस्तग़फ़ार की तरफ मुतवज्जह फरमाया है। एक हदीस में इरशाद फरमाया, ए लोगो, अल्लाह के सामने तौबा करो, बेशक मैं भी दिन में 100 मरतबा तौबा करता हूं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं, हम एक मजलिस में आपसे 100 मरतबा इस्तग़फ़ार का ये कलमा पढ़ना शुमार किया करते थे, रब्बिग़फ़िरली व तुब अला इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। बाज लोग ये कहते सुनाई देते हैं कि हम तौबा के बावजूद गुनाहों से बाज नहीं आ रहे, तो फिर ऐसी तौबा और ऐसे इस्तग़फ़ार का क्या फायदा। हालांकि हदीस मुबारका में जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स इस्तग़फ़ार करता रहे उसे गुनाह पर इसरार करने वाला नहीं समझा जाएगा। अगर गुनाह पर इसरार करने वाला वो है जो इस्तग़फ़ार ना करे और गुनाह पर शर्मिंदा भी ना हो। इब्ने मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो कोई मासियत और गुनाह का काम करे और उसके बाद इस्तग़फ़ार कर ले, इज़हार निदामत से काम ले, वो बुराई पर इसरार करने से निकल गया। दोस्तों, इंसान होने के नाते हम दिन में 1000 ऐसे गुनाह कर जाते हैं जिनसे खुद भी बेखबर रहते हैं, या फिर उन गुनाहों को हल्का ले लेते हैं, जबकि किसी गुनाह को हल्का या कम समझना बहुत बड़ी गलती है। गुनाहों पर शर्मसार होना, अपनी लग़ज़िश का इकरार करना और अपने जुर्म का एतराफ़ करना, वो मुबारक व बाबरकत अमल है जिसका तोड़ शैतान के पास नहीं। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इब्लीस ने अपने चेलों से कहा, तुम इंसानों को किस तरह गुमराह करते हो? वो कहने लगे, हम हर तरीके और हर जहत से उन्हें गुमराह करते हैं। इब्लीस ने जवाब में कहा, क्या इस्तग़फ़ार के बारे में भी तुमने उन्हें गुमराह किया है? ये सुनकर इब्लीसी गुमाश्तों ने कहा, इस्तग़फ़ार वो अमल है जो तौहीद बारी ताला के साथ जुड़ा हुआ है, उस पर हमारा जोर कैसे चल सकता है? इब्लीस ने कहा, मैं इंसानों के दरमियान ऐसी चीज फैलाऊंगा जिस पर उन्हें इस्तग़फ़ार करने की नौबत नहीं आएगी। इमाम औज़ाई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शैतान ने इंसानों में ख्वाहिशात और तमन्नाओं को फैला दिया, जिसे कोई गुनाह नहीं समझता और उस पर इस्तग़फ़ार भी नहीं करता, करने वाला नहीं समझा जाए। सईद खदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि जनाब नबी करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक शैतान ने हक़ ताला से कहा था, ऐ मेरे रब, तेरी इज्जत की कसम, मैं हमेशा तेरे बंदों को गुमराह करता रहूंगा जब तक उनकी रूहें उनके जिस्म में मौजूद रहेंगी। जवाब में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, मेरी इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरे बुलंद मर्तबे की कसम, जब तक मेरे बंदे मुझसे मग़फ़िरत तलब करते रहेंगे मैं उन्हें मुआफ़ करता रहूंगा। नाज़रीन, किसी शख्स ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के सामने बुलंद आवाज से अस्तग़फिरुल्लाह कहा तो आपने उससे फरमाया, कुछ मालूम भी है कि इस्तग़फ़ार क्या है?
استغفار بلند منزلت لوگوں کا مقام ہے، اور یہ ایک ایسا لفظ ہے جو 6 باتوں پر حاوی ہے۔ اول یہ کہ جو ہو چکا اس پر نادم ہو، دوسرا یہ کہ ہمیشہ کے لیے اس کے مرتکب نہ ہونے کو پکا ارادہ کر چکا ہو، تیسرا یہ کہ مخلوق کے حقوق ادا کرنا، یہاں تک کہ اللہ کے حضور میں اس حالت میں پہنچو کہ تمہارا دامن پاک و صاف ہو اور تم پر کوئی مواخذہ نہ ہو، چوتھا یہ کہ جو فرائض تم پر عائد کیے گئے تھے اور تم نے انہیں ضائع کر دیا تھا انہیں اب پورے طور پر بجا لاؤ، پانچواں یہ کہ جو گوشت حرام سے نشوونما پاتا رہے اس راہ ہے اس کو غم و اندھوں سے پگلاؤ، یہاں تک کہ کھالوں کو ہڈیوں سے ملا دو، پھر سے ان دونوں کے درمیان نیا گوشت پیدا ہو، اور چھٹا یہ کہ اپنے جسم کے اطاعت کے رنج سے آشنا کرو جس طرح اپنے گناہ کی شیرنی سے لذت اندوز کیا ہے، اور پھر کہو استغفر اللہ۔ اس فرمان سے یہ مطلب ہرگز نہ لیا جائے کہ استغفار نہیں پڑھنا چاہیے یا بلند آواز میں استغفار پڑھنے میں کوئی برائی ہے، بلکہ یہ فرمان استغفار اور استغفار پڑھنے والے کا صحیح مقام پہچاننے اور اپنے قول میں صادق ہونے کا تقاضا کرتا ہے۔ اس فرمان میں اس جانب اشارہ ہے استغفر اللہ۔ استغفار ایک ایسا عمل ہے جس پر وعدہ خدا بندی ہے کہ امت عذاب سے محفوظ رہے گی۔ آج ہم جو طرح طرح کے عذابات کا شکار ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے معافی اور استغفار نہیں کرتے، کیونکہ اگر ہم گناہوں کے بعد سچے دل سے استغفار کرتے رہے تو ہم اس طرح کے پریشان کن حالات سے ہرگز دوچار نہ ہوتے، کیونکہ قرآن پاک میں ارشاد خدا بندی ہے اور اللہ تعالیٰ ہرگز نہ عذاب کرتا ان پر جب تک تو رہتا ان میں، اور اللہ ہرگز نہ عذاب کرے گا ان پر جب تک وہ معافی مانگتے رہیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ عرض کائنات میں 2 امان دیے گئے، زمین کے 2 امان میں سے ایک تو اٹھا لیا گیا اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے، اور دوسرا باقی رہ گیا اور وہ استغفار ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ معلوم ہوا کہ امت جب تک استغفار کرتی رہے گی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے محفوظ رہے گی۔ اس کی مزید تائید اس حدیث شریف سے ہوتی ہے، مسند احمد میں حضرت فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں وہ طاقت نہ دے جس سے ہم دوسروں کو کمزور کر دیں، ہمیں وہ دولت نہ دے جس کی خاطر ہم دوسروں کو غریب سمجھیں، ہمیں وہ علم نہ دے جسے ہم اپنے سینے میں چھپا کر رکھیں، ہمیں وہ بلندی نہ دے کہ ہمیں پستی میں کچھ نظر نہ آئے، ہمیں وہ سب کچھ دے جو ہم دوسروں میں بانٹ سکیں اور سب کے برابر ہو جائیں۔ اے پاک پروردگار، کوئی کام آسان نہیں مگر تو جسے آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ یا اللہ جتنے بھی مسلمان بہن بھائی مشکل میں ہیں ان کے مشکلات کو آسان فرما دے۔ یا اللہ ہمیں کبھی بھی کسی بھی حالات میں مشکلوں اور پریشانیوں میں، خوشیوں میں، راحتوں میں کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ اے پاک پروردگار، ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم نیکی کی بات کو پھیلائیں تاکہ تمام انسان ان گناہوں سے خود کو بچا سکیں جن گناہوں کی وجہ سے گزشتہ قوموں پر عذاب نازل ہوئے۔ اے مولا کریم، نیکی کی ان باتوں کو پھیلانے میں تو ہماری مدد و نصرت فرما، اور ہمیں نیکی کی باتوں کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، نیکی کی باتوں کو پھیلانے کی ہماری اس کوشش کو قبول فرما اور ہماری اس کاوش کو ہماری نجات کا ذریعہ بنا۔ یا اللہ، ہماری ان تمام حاجات کو، ہماری ان تمام دعاؤں کو جو ہمارے لبوں سے ادا ہوں یا جو ہمارے دلوں میں ہیں، اپنے حضور شرف قبولیت عطا فرما۔ ہمیں اپنے در سے خالی ہاتھ نہ لوٹانا، ہماری جھولی کو بھر دینا۔ اے تمام جہانوں کے مالک، دنیا سے رخصت ہوتے وقت ہماری زبان پر کلمہ طیبہ جاری فرمانا، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمانا۔ آمین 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 یا رب۔